अस्सलाम वालेकुम। परिंदों की देखभाल के साथ साथ उनके लिए इस्तेमाल होने वाले साजो सामान का भी मुकम्मल इल्म रखना चाहिए। अभी गर्मी की इतनी शिद्दत नहीं, लेकिन गर्मियों में चिकन्स के लिए मुनासिब दर्जा हरारत बरकरार रखने का अभी से बंदोबस्त इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो कीमतें चौथे, पाँचवें और छठे महीने में होंगी, उनकी निस्बत इस महीने में ये साजो सामान कदरे मुनासिब दामों में दस्तयाब हो जाएगा। अगर आपके पास इस तरह के बड़े बड़े मुर्गी खाने हैं, आपके पास परिंदों की तादाद ज़्यादा है, तो ये वीडियो आपको मौसम गर्मा में दरकार ज़रूरी अशिया के बारे में रहनुमाई फराहम करेगी। अगर सिर्फ एयर कूलर का इस्तेमाल करना चाहें और वो इस तरह के हों जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं, तो ये 15,000 की कीमत में दस्तयाब होते हैं। अब ये आप पे मुनसर होगा कि आप इनका इस्तेमाल उन कमरों में करना चाहते हैं कि जहाँ पे आपने जरहेज अंडे रखे हुए, या फिर आप इसे मुर्गी खानों के अंदर रखेंगे। एक का इस्तेमाल करना है या दो का, ये भी आपके चिकन्स की तादाद और आपने जो उनको हाउस दिया हुआ है, जो मुर्गी खाना दिया हुआ है, उसकी लंबाई चौड़ाई मुनसर होगा। आप इससे कम कीमत या इससे ज़्यादा कीमत वाले भी परचेज कर सकते हैं। ये जो एक फार्म पे ख़रीदा गया है, उसकी कीमतें खरीद और उसकी बनावट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आप इससे भी थोड़े बड़े पैमाने पे काम कर रहे हैं, आपको पैड्स की ज़रूरत है, तो ये वाले जो पैड्स हैं, जो किसी भी हाउस की एक साइड पे लगाए जाते हैं, दूसरी साइड पे फ़ैन होते हैं, इसके एक पैड की कीमत 3,300 से लेके 3,500 रुपये के दरमियान। इन्हें एक मरतबा जब पोल्ट्री फार्म में, पोल्ट्री हाउसेज में लगाया जाता है, अच्छे तरीके से इनकी मैनेजमेंट की जाए, बाकायदा इनकी हर महीने सफाई सुथराई जारी रखी जाए, तो इनको कम अज़ कम 7 से 8, 8 से 10 साल निकालने चाहिए। इसके अलावा ये इस तरह के जो आप लेवल पाइप खरीदते हैं, एक पाइप आपको 250 से 300 रुपये के दरमियान दस्तयाब होता है। इन्हें आप उन वाटर लाइन्स के रेगुलेटर के ऊपर की जानब लगाते हैं कि जिनमें आपने पानी भरा होता है अपने चिकन्स के लिए, अपने बर्ड्स के लिए। इनकी भी माहाना कम अज़ कम एक मरतबा सफाई बहुत ज़रूरी होती है ताकि लंबे अरसे तक चले। ये आपके साथ 3 mm की तार शेयर कर रहा हूँ। ये अंदर की जानब जब आप वाटर लाइन लगाते हैं या फीडर लाइन लगाते हैं, या आपने बाहर की जानब जो पर्दे लगाए हुए होते हैं, वहाँ पे इस्तेमाल की जाती है। वाटर लाइन के साथ छोटे छोटे से लेवल वाल लगे होते हैं। आपको अराउंड 400 रुपये की कीमत में ये लाहौर से दस्तयाब होते हैं। ये सारे का सारा साजो सामान लाहौर से मंगवाया गया। जब आप काफ़ी अर्से तक वाटर लाइन को अच्छी तरह से फ्लश नहीं करते, तो उसके बाद अंदर की जानब बायोफिल्म बनने की वजह से, अंदर की जानब फंगस ग्रीन इकट्ठा होने की वजह से इनकी ब्लॉकेज शुरू हो जाती है। ऐसी सूरत हाल में आपको ये बार बार खोलने पड़ते हैं। ये मैं आपको रेगुलेटर सॉकेट्स दिखा रहा हूँ। इनके साथ भी लगी हुई रबड़, ये इंतहाई हसास से पार्ट्स होते हैं आपके पास जो भी वाटरिंग सिस्टम है उसके। लेकिन ये पाकिस्तान में मौजूद ढेर से पोल्ट्री फार्म्स पे वाटरिंग सिस्टम के हवाले से, अपने बर्ड्स को पानी की सप्लाई के हवाले से एक बहुत ही काबिल एतबार किस्म का, डिपेंडेबल किस्म का सिस्टम है। ये उसके साथ छोटी छोटी सी जोड़ सॉकेट्स होती हैं, यू क्लम्प्स 10 नंबर। इसके अलावा मुख्तलिफ नंबर भी होते हैं। ये वाटर लाइन्स, फीडर लाइन्स, अतराफ में आपने जो पर्दे लगाए हुए उनके लिए, किसी भी जगह पे तारों का आपस में जोड़ लगाने के लिए, या पुली, तारों, पर्दों का कनेक्शन बनाने के लिए पीवीसी सोल्यूशन 450 रुपये में आपको दस्तयाब होती है। किसी भी जगह पे कोई जोड़ लगाना हो, खसूसन पीवीसी पॉलीविनाइल कार्बन के जो भी मटीरियल है उनके ऊपर, उस मकसद के लिए इस्तेमाल होगा। बाज़ औक़ात गर्मी इतनी ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर जाती है, टेम्परेचर इतना बढ़ जाता है कि हमें अतराफ़ में पानी फेंकना पड़ता है, या किसी दूसरे मकसद के लिए एक टैंकी में वाटर सप्लाई फेल हो जाए, कहीं पे ब्लॉकेज हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में भी हमारे पास कोई इजाफी सोर्स होना चाहिए वाटर पाइप का। मुर्गी खाना की ऊंचाई कितनी है, कितनी हाइट पे आपने पानी की टैंकी रखी हुई है, उस हिसाब से आप अपने पास मुख्तलिफ हार्स पावर के पंप अरेंज करते हैं। ये मोनोग्राम पंप है, 2 HP, 2900 चक्कर फी मिनट के हिसाब से। इसके साथ साथ अगर आप सीलिंग फैन इंस्टॉल करना चाहें और कोई भी काम ना करें, तो ये आपको 3,000, 3,200, 3,300 या मे बी 50, 100, 150 इजाफी लागत के साथ दस्तयाब हो जाए। ये पीवीसी हीटर किसी भी जगह पे जोड़ को टूट जाता है, तब वहाँ पे जोड़ लगाने के मकसद के लिए आप इस्तेमाल करते हैं। सॉकेट, यूनियन वगैरह, जो कि आपको 26 रुपये और 150 रुपये फी पीस के हिसाब से दस्तयाब होते हैं। ये भी पाइप्स के लिए इस्तेमाल होंगे। हैंडल वाल, नोजल, गैस वाल जो पहले आपने लगाए हुए हैं, उनमें पानी की सप्लाई बाकायदा तरीके से इन्हें खोल के चेक करना कि कहीं पे कोई ब्लॉकेज वगैरह तो नहीं है, या किसी में किसी किस्म का कोई जंग तो नहीं लगा हुआ। अपने पास इनकी इजाफी मिकदार भी मुहैया रखना, ये भी इस मौसम में इंतहाई ज़रूरी स्टेप होता है। ये आपके पास ब्रेकर होने चाहिए। किसी भी जगह पे, किसी भी मुर्गी खाना आपके ऊपर, किसी भी सिस्टम में अगर आप चाहते हैं कि किसी पावर फेलियर की सूरत में, सर्किट शॉर्ट होने की वजह से या किसी और इशू से हमारे फार्म पे कोई मसला ना बने, तो ऐसी सूरत हाल में इस तरह के ब्रेकर, मैग्नेट कनेक्टर्स
آپ کے پاس مہیا ہونے چاہیے۔ یہ سارے کا سارا الیکٹرسٹی کا سامان ہے جو میں ابھی آپ کو دکھا رہا ہوں۔ ان کو اپنے پینل سسٹم کا حصہ بنانا ہنگامی صورتحال میں نقصان سے بچاتا ہے۔ جب بھی مرغی خانوں میں لائٹنگ سسٹم لگائیں، آپ کی پوری کوشش ہونی چاہیے کہ ان کے لیے جو بھی آپ ہولڈر استعمال کر رہے ہیں وہ لانگ لائف والے ہونے چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ انہیں بار بار تبدیل کرنا پڑے۔ یہ والے پیانو ہولڈرز، ان کی شیلف لائف ایک لمبے عرصے تک برقرار رہتی ہے اور آپ کو بار بار خرچہ نہیں کرنا پڑتا۔ واٹر ریگولیٹر جو واٹر لائن کے اوپر لگے ہوتے ہیں، 2400 سے 2500، بعض اوقات میں بھی 2300 کے اراؤنڈ آپ کو آسانی سے مل جاتے ہیں۔ ان کی کم از کم 10 سے 12 نہیں تو 15 دنوں بعد، یعنی کہ مہینے میں 2 مرتبہ کھول کر صفائی کرنا۔ اس کے اندر کسی قسم کا کوئی گند کچرا نہیں پھنسنے دیتا۔ اس کے ذریعے پانی کو باقاعدہ طریقے سے ریگولیٹ کیا جاتا ہے۔ اس کے والیوم کو یہاں سے چیک کیا جا سکتا ہے۔ اس کے اوپر کی جانب لیول وال لگا ہوتا ہے۔ یہ آپ کے ساتھ 729 329 کیبل شیئر کر رہا ہوں۔ فارم پہ کسی بھی حصے پہ کوئی کیبل جل جاتی ہے تو اس کنڈیشن میں اس کو ریپلیس کرنے کے لیے آپ کے پاس یہ مہیا ہونی چاہیے۔ بریکر، سنگل بریکر، یہ بھی آپ کے ان پینلز کا حصہ ہوتے ہیں کہ جس کے اندر سارے کا سارا سسٹم بجلی کے والے سے آپ نے کنٹرول کیا ہوتا ہے۔ یہ الیکٹریشینز کے ورک ہوتے ہیں۔ آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ یہ آج کل کے موسم میں ہی خرید لینا، انسٹال کر لینا آگے چل کے بہت زیادہ معاونت کرتا ہے۔ 8+2 بورڈ چائنا فٹنگ والے۔ اس کے ساتھ ساتھ اینٹین بیرنگ پنکھوں کے لیے 600 روپے کی قیمت میں یہ سائز آپ کو ملتا ہے۔ یہ جو آپ کو میں کولیاں دکھا رہا ہوں، واٹر کپ دکھا رہا ہوں، 20 روپے کی ایک کولی آپ کو ملے گی۔ واٹر لائن کے نیچے کی جانب اس کو لگایا جاتا ہے۔ روزانہ مارننگ ٹائم پہ نہیں تو ایک دن چھوڑ کے اگلے دن ان کولیوں کی صفائی لازمی ہے۔ آپ کے پاس پردے ہیں، آپ خوراک اور پانی کے برتنوں کو ڈوریوں کے ساتھ لٹکانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اس طرح کی رسیوں کا استعمال کرنا، یہ آپ کا پورا فلاک نکلوانے کے لیے اس طرح کی ڈیوریبل رسی بار بار آپ کا خرچہ نہیں کرواتی۔ یہ جو سامان آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، اس کی دستیابی اس لیے ضروری ہے کیونکہ موسم گرما میں بعض اوقات کسی بھی وجہ سے آپ کی جو اپلائنسز ہیں، ڈیوائسز ہیں، جو موٹریں ہیں، پمپ ہیں، ان کے جلنے کے خدشات ہوتے ہیں، چاہے ان کی ایک کوائل جلے یا ساری کوائل جلے۔ ایسی صورتحال میں اگر آپ کے پاس پہلے سے ہی 22 نمبر کاپر تار، وائنڈنگ پیپر اور اس کے ساتھ ساتھ ہیٹ پروف سلیب یا وارنش دستیاب ہیں تو یہ آپ وہاں پہ اپنے پاس دستیاب الیکٹریشین کی مدد سے، یا اگر آپ کو خود اسے وائنڈ کرنا آتا ہے موٹروں کو، جلی ہوئی موٹروں کو، تو یہ آپ کو مناسب داموں میں پڑ جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ MT290 موٹر 960 چک جتنے بھی فارمز پہ میں نے لگی دیکھی ہے، ایک لمبے عرصے تک اپنے فنکشن کو اسی طریقے سے برقرار رکھتی ہے۔ آپ کے پاس ضرورت کے تحت بیلٹ ہونے چاہیے تاکہ پہلے سے ہی انسٹال کیے ہوئے پنکھوں کا کوئی بھی بیلٹ گرمی کی شدت کے دوران ٹوٹتا ہے تو اسے فوری طور پہ ان کے ساتھ ریپلیس کیا جا سکے، کیونکہ اس صورت میں ویٹ کروانا، چیز کو مہیا کروانا، اسی دوران برڈ ہیٹ سٹریس کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ونچ 2600 روپے آپ کو 2300، 2400، 2700 کے درمیان بھی کہیں سے دستیاب ہو سکتی ہے۔ اس کے ذریعے آپ واٹر لائن کے لیول کو، فیڈر لائن کے لیول کو، حتیٰ کہ اگر آپ نے اسے اپنے پردوں کے لیے استعمال کروایا جو اپنے مرغی خانہ کے ارد گرد رکھے ہوئے، تو وہاں پہ بھی یہ بہترین طریقے سے فنکشن کر سکتا ہے۔ انہیں بھی ماہانہ ایک مرتبہ گریس لگانا، ان کے اوپر کی جانب جو بھی ڈسٹ پڑی ہوئی ہے اسے باقاعدہ طریقے سے اوپر سے اتارنا، یہ لمبے عرصے تک ان کے استعمال کی باقاعدہ طریقے سے گارنٹی دے رہا ہوتا ہے۔ ذہن میں رہے کہ یہ سارے کا سارا ساز و سامان ان مرغی خانوں کے لیے ہے کہ جہاں پہ یا تو کنٹرول سسٹم ہے یا سیمی کنٹرول سسٹم کے تحت آپ اپنے چکنز کو وہاں پہ ریس کر رہے ہیں۔ لفٹی وال، PVC یونین، بیرنگ، اوپن ساکٹ، چوڑی وال اور اس طرح کے بیرنگ، یہ کسی بھی وقت کسی بھی قسم کی ہنگامی صورتحال کے اندر آپ کے مرغی خانہ میں لگے ہوئے، انسٹال کیے ہوئے سارے سسٹم کو اچھے طریقے سے فنکشنل رکھنے کے لیے، سسٹم کو فیل ہونے سے بچانے کے لیے آپ کے پاس ہر حال میں دستیاب ہونے چاہیے۔ ادروائز ایٹ اے ٹائم یہ چیزیں آپ کو وہاں سے قریبی یا لوکلی مارکیٹ سے دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے کوئی بھی بڑا نقصان ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ نے مرغی خانہ میں وینٹیلیشن سسٹم کو زبردست طریقے سے برقرار رکھنے کے لیے فین لگائے ہوئے ہیں تو اس کے لیے آپ کے پاس اس طرح کی فین پلی اور اضافی پر دستیاب ہونا چاہیے جو لگ بھگ آپ کو 750، 850 یا 900 روپے میں ملیں گے۔ پلی یا پھر پر دونوں میں سے کوئی بھی حصہ کسی بھی ٹائم پہ ڈیمیج ہو سکتا ہے، اس کے لیے آپ کے پاس مضبوط اقسام کی پلیاں اور اضافی پر ہونے چاہیے۔ جب بھی آپ اپنے چکنز کے لیے مرغی خانہ کے اندر کوئی لائٹنگ سسٹم لگائیں تو اس طرح کے بلبس کو انسٹال کرنا اچھے ریزلٹس دے رہا ہوتا ہے۔ لمبے عرصے تک انہیں استعمال کیا جا سکتا ہے، 25 واٹ کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ امپیلر، پیڈ موٹر پانی اٹھانے کے لیے آپ نے پیچھے کی جانب کھودیاں بنائی ہوئی ہیں شیڈ کے، وہاں پہ آپ پانی بھرتے ہیں، نیچے سے پانی اٹھا کے اوپر پیڈز پہ تقسیم کرتے ہیں طریقے سے ٹمپریچر مینٹین رکھ سکیں، تو ان کا مہیا ہونا لازمی ہے۔ فٹ بال جو کہ ہودی میں مونوگرام پمپ کے نیچے لگے ہوتے ہیں، جو پہلے ایک مرتبہ آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، ان کی بھی صفائی ستھرائی
कम अज़ कम 20 दिनों में एक मरतबा लाजमी हो जाती है। स्टील किल 620 रुपए की डब्बी आपको किसी भी वक्त अपने फार्म के किसी भी हिस्से पे, चाहे वहाँ पे आपने किसी चीज़ को लटकाना हो, हैंग करना हो, वहाँ पे हाइग्रोमीटर टेम्परेचर मीटर आपने लटकाने हों, उन मकासद के लिए या दीगर इसका कोई मकसद होगा, उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। मैकेनिकल सेल, वाटर पंप को अच्छी तरह से फंक्शनल रखने के लिए किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल में फौरी तौर पे यूज़ किए जा सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपके पास पेच दस्तियाब हैं, रावल बोल्ट, 370 नट, बारीक चूड़ी नट, 10 नंबर बारीक चूड़ी वाले पेच, ये आपके फार्म के किसी भी हिस्से पे, किसी भी पोर्शन पे आपको मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल करने पड़ते हैं। लिहाजा इनकी भी दस्तियाबी हम अपने मुर्गी खानों पे यकीनी बनाते हैं। दीगर साजो सामान की भी ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन ये वो ज़रूरी अशिया हैं कि जिनका मौसम गर्मा में बार बार इस्तेमाल होना। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।